नाज़रीन, गुज़िश्ता चंद दिन मैं सोच रहा था कि काश पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर इनका शुमार ना होता। काश ये जो सियासी लड़ाई है ये ना शुरू होती। काश ये जो टेंशन मुल्क के अंदर जारी और सारी रही ये ना किसी वजह से मार्ज़ वजूद में आती। काश हमें हमारे जो रेंजर्स की शहादत का सामना ना करना पड़ता। काश हमारे पुलिस वाले जो इस लड़ाई के दौरान शहीद हुए उनकी जो है तस्वीर हमारे सामने ना आती। काश वो तमाम जो पुरअमन जो मुजाहिरीन थे या वो मासूम लोग जो मुल्क के अंदर सियासत करना चाह रहे हैं, जिनके हवाले से ख़बर आ रही है कि दर्जनों की तादाद में वो ज़ख्मी हुए, ये वाक़यात भी ना होते। लेकिन ये सब कुछ हुआ। पाकिस्तान की आवाम को ये सब कुछ देखना पड़ा। पूरे मुल्क के अंदर पूरा मुल्क जो है वो स्टैंड स्टिल रहा। ख़ास तौर पर आपने देखा कि पंजाब और केपी के अंदर तमाम जो है मामूलात ज़िंदगी उनको जो है रोक दिया गया था। वजह 24 नवंबर का जो धरना था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो एक फ़ाइनल कॉल दी हुई थी उस हवाले से। अब ये फ़ाइनल कॉल दे दी गई, उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कुछ फ़ैसले किए। अब हमारे पास आज की तारीख में जो दोनों अतराफ से एक नैरेटिव सामने आ रहा है। हुकूमत वक्त ये कहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाशों की तलाश के अंदर दारुल खिलाफे के अंदर आए, उनको हमने एक और जगह दी और कहा संज्ञानी के अंदर आप जलसा करें, लेकिन वो नहीं माने। वो आए और उन्होंने ये अपना धरना देने की कोशिश की। रियासत ने अपनी रिट को कायम करने के लिए जो भी ज़रूरी इक़दाम थे वो किए और ज़ाहिर है एक ऑपरेशन हमें करना पड़ा। दूसरी तरफ से हमें दावा जो है सुनने को मिल रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से। वो ये फरमा रहे हैं कि हमारे दर्जनों लोगों को लाइव एमुनेशन का निशाना बनाया गया। ये उनका दावा है। इस हवाले से अभी तक कोई शहादत उन्होंने पेश नहीं की। वो ये कह रहे हैं कि हमारे काफ़ी लोग शहीद हुए हैं, लेकिन जब तक उस हवाले से कोई शहादत हमारे सामने नहीं आती, कोई एविडेंस हमारे सामने नहीं आता, मीडिया के साथ वो शेयर नहीं करते, तो हम उस हवाले से बात नहीं कर सकते। जहाँ तक ताल्लुक़ है रेंजर्स की शहादत का, पुलिस के का जो एक नौजवान शहीद हुआ, तो ज़ाहिर है उनके जनाजे भी हमने देखे, जिनको प्राइम मिनिस्टर साहब ने और चीफ आर्मी स्टाफ ने कंधा भी दिया। तो ये सारे मामलात हैं। कल से ऑनवर्ड जो इवेंट्स हुए हैं वो आपके सामने रखते हैं। आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो डी चौक के ऊपर, जब डी चौक के ऊपर पहुँच गए तो हुकूमती अहदेदारों की तरफ से, ख़ास तौर पर वज़ीर दाखिला की तरफ से ये बताया गया, वार्न किया गया कि हमने आपको पहले भी कहा था, अब दोबारा आपको कहते हैं कि वापस चले जाएं। अगर आप वापस नहीं गए तो हमें आपको वापस भेजना पड़ेगा। ज़ाहिर है पीटीआई ने बात नहीं मानी। उन्होंने कहा हमारा ये आईनी और कानूनी हक है कि हमने यहाँ पर बैठना है। वो बैठ गए। कल रात फिर ऑपरेशन हो गया। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद ने बताया कि जो ऑपरेशन है वो किस अंदाज से किया गया। प्रोटेस्टर्स को पुलिस ने, रेंजर्स ने 954 प्रोटेस्टर्स को पिछले 3 दिन में गिरफ्तार किया। उनमें से 610 प्रोटेस्टर सिर्फ कल के दिन में गिरफ्तार हुए। 200 से ज्यादा गाड़ियां वो पकड़ी गई। एक बड़ी तादाद में वेपन्स पकड़े गए, जिनकी तादाद 39 है। और ये वो वेपन्स हैं जो ये प्रोटेस्टर नुमा दहशतगर्द अपने साथ लाए थे, पुलिस पे यूज भी किए। 71 लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग जो हैं जख्मी हुए हैं। 52 वो हैं जो सिर्फ कल के दिन में जख्मी हुए हैं। पुलिस के, रेंजर्स के 27 ऐसे हैं जिनको फायर आर्म इंजरी है और 3 रेंजर्स के हमारे भाई जो हैं वो इसमें उन्हें शहादत उन्हें नसीब हुई, वो शहीद हुए। ये इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद वो मुख्तलिफ अदाद शुमार शेयर कर रहे हैं मीडिया के साथ, आवाम के साथ। अब दूसरी तरफ एक सूबे का इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर है अली मीन गंडापुर साहब, जो इस सारे ये जो वहाँ से लॉन्ग मार्च शुरू हुआ अपने लोगों को वो लीड कर रहे थे। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने मानसेरा के अंदर की। उनका एक अपना दावा है। वो क्या फरमा रहे कि कल रात उनके साथ क्या हुआ और वो मुख्तलिफ वाक़यात बयान कर रहे हैं। इन्होंने लोगों को गोलियां मारी। हमारे इस वक्त सैकड़ों लोग शहीद कर दिए गए। हमारे सैकड़ों लोगों को इस वक्त गोलियां लगी हुई हैं और जो बाकी जख्मी हैं उनका डाटा भी आ रहा है और शोधा का भी अभी आ रहा है। वो गिरफ्तार हुए हैं हजारों कारकुन, उनका डाटा भी आ रहा है। हम पुरअमन तरीके से जा रहे थे, पुरअमन बात कर रहे थे,
تو آخر ہمارے راستے میں یہ رکاوٹیں ڈال کر ہمارے اوپر ہر طرح کا تشدد ایون کہ گولیاں کیوں برسائی گئی؟ پہلا سوال ہمارا یہ ہے کہ ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرے پہ حملہ ہوا، ہمارے لوگوں کے اوپر حملہ ہوا. جب یہ سارا آپریشن ہوا اس کے بعد جو ہے ایک بار پھر گنڈا پور صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ جو اطلاعات ہیں ابھی تک کی وہ یہاں سے نکلے. اب وہ کون سے راستے سے گئے ہیں، کیونکہ کل رات کو حسن ایوب نے یہ سٹوری بریک کی تھی کہ ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور جب بار بار وسیم بادامی صاحب ان سے پوچھ رہے تھے تو حسن ایوب صاحب نے فرمایا تھا کہ میں اپنی سٹوری کے اوپر قائم ہوں. اب یہ بھی ان سے جانیں گے کہ گنڈا پور صاحب نے اس بار وہ کون سا کلیہ استعمال کیا ہے کہ وہ ایک بار پھر آرام سے نکل گئے. لیکن ظاہر ہے یہ تمام حقائق ہیں. اور پھر ایک بار پھر گزشتہ جو ان کا واقعہ تھا اکتوبر کے اندر وہ گئے تھے تو انہوں نے کچھ اور بیانات دیے تھے، کچھ اور اپنی کہانی بتائی تھی. اب کی بار وہ ایک اور کہانی بتا رہے ہیں کہ راستے میں ان کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس FIR کا مدعی میں خود ہوں گا. میرے اوپر گولیاں چلائی گئی. عمران خان کی بیوی بشرا بیگم تھی، وہ میرے ساتھ تھی، ان پہ بھی حملہ ہوا کیونکہ میرے پہ ہوا، ظاہری بات ان پہ بھی ہوا. میرے ساتھ جو تھی اسیسینیشن اٹیک، سنائپر بٹھا کے حملے کیے گئے، بارہا کیے گئے. اور اس کے بعد ڈائریکٹ ایک چیف منسٹر صوبے کا وہ اپنے صوبے میں آ رہا ہے اور راستے میں اس کو جان سے مارنے کے لیے، اس کا راستہ روکنے کے لیے، اس کو اغوا کرنے کے لیے جو اقدامات کیے گئے وہ بھی سب کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ، ثبوتوں کے ساتھ آئیں گے. ایک طرف علی گنڈا پور صاحب یہ دعویٰ کرتے سنائی دے رہے ہیں کہ ہمارے اوپر لائیو ایمونیشن استعمال کیا گیا، ہمارے اوپر جو ہے براہ راست فائر کیا گیا، ہمارے لوگوں کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا. دوسری طرف انٹیریئر منسٹر جنہوں نے سارے اس آپریشن کو سپروائز کیا بحیثیت انٹیریئر منسٹر، وہ اپنے اعداد و شمار سامنے رکھ رہے ہیں. آپ لوگ وہاں موجود تھے سارے کے سارے، آپ مجھے بتا دیں کہ کس پولیس والے کے پاس گن تھی. کوئی ایک پولیس والے کے پاس مجھے گن بتا دیں. اس کے بعد انہوں نے ہر بندے کے ہاتھ میں کیمرہ تھا. اگر گولی چل رہی ہوتی تو انہوں نے گولی کی کیا، انہوں نے تو اس کو پورے دنیا میں چلا دینا تھا کہ انہوں نے گولی چلا دی ہے. اب ان کو اپنی شرمندگی چھپانے کا کوئی طریقہ نہیں مل رہا. اب یہ ہے کہ جو اب ایک طرف سے یہ بات کی جا رہی ہے، حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ تحریک انصاف لاشوں کی سیاست کرنا چاہ رہی ہے. اور جب یہ سوال ان سے ہوا انٹیریئر منسٹر صاحب سے تو انہوں نے اپنے دعوے کے اوپر قائم رہتے ہوئے جو شہادت انہوں نے پیش کی، ایویڈنس سامنے رکھا، وہ بھی سنیے. جب سے وہ بھاگے ہیں اس کے بعد ایک دم پروپیگنڈا شروع ہو گیا کہ جی 33 لاشیں ایک ہاسپٹل میں ہیں، پتہ نہیں کتنی لاشیں ایک ہاسپٹل میں ہیں. ان کے لوگ صبح سے ہاسپٹل کے چکر لگا رہے ہیں کہ وہ ڈیڈ باڈیز ڈھونڈ لیں یا کل بھی آئے، کل بھی چیک کر لیں. میں نے کل بھی آپ کے کسی ساتھی نے سوال کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ مجھے اگر کوئی ہے تو نام بتا دیں کہ یہ فلاں بندہ. ابھی تک کوئی نام یا کچھ نہیں بتا سکے. میں ان کو پھر چیلنج کر رہا ہوں کہ بھائی مجھے بھی اطلاع کر دیں کہ اگر کوئی ایسا بندہ ہلاک ہوا ہے یا کوئی چیز ہوئی ہے تو ہمیں کم سے کم بتا دیں. وہ نہ کل بتا سکیں، ڈھونڈ رہے ہیں کہ کہیں پہ کوئی مل جائے یا کچھ ہو جائے. انہوں نے مجھے بتایا، انہوں نے ہاسپٹل والوں نے کہ کل بھی چکر لگا رہے تھے، آج بھی چکر لگا رہے تھے. انٹیریئر منسٹر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ لاشوں کی تلاش میں ہیں. وہ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر جو ہے گولیاں برسائی گئیں. اب سوال یہ ہے کہ ناظرین، میں بحیثیت پاکستانی، بحیثیت جرنلسٹ، بحیثیت اس شہر اقتدار کا شہری ہونے کے ناطے کیوں رنجیدہ ہوں؟ رنجیدہ اس لیے ہوں کہ دنیا کا ہم آبادی کے لحاظ سے 5واں بڑا ملک ہے، دنیا کی 7ویں ہم نیوکلیئر طاقت ہیں. دنیا کے نقشے کے اوپر جو پاکستان اس وقت جیو اسٹریٹجک ہماری پوزیشن ہے سب سے اہم ترین ہے. ویسٹرن ورلڈ ہو، چائنا ہو، ہر طرف سے ہمارے اوپر نظر ہے کہ پاکستان اس وقت کہاں پہ کھڑا ہے، پاکستان کے حالات و واقعات کیسے ہیں. اور کل جو واقعات ہوئے صحیح یا غلط اس کا فیصلہ تو ہوتا رہے گا. دنیا کے سامنے ہم نے کیا منظرنامہ اپنا پیش کیا، چند جو ہے کلپنگز آپ کے سامنے انٹرنیشنل میڈیا کی رکھتے ہیں. سب سے پہلے واشنگٹن پوسٹ کی ناظرین سٹوری، اے وائلنٹ شو ڈاؤن ان پاکستانی کیپٹل پٹس دی گورنمنٹ اگینسٹ عمران خان سپورٹر. یہ بتایا جا رہا ہے دنیا کو. واشنگٹن پوسٹ ناظرین امریکہ کا بہت بڑا نیوز پیپر ہے کہ پاکستان کے دارالخلافے کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیپٹل کے اندر کیا چل رہا ہے. نیو یارک پوسٹ ناظرین، پروٹیسٹرز سپورٹنگ فارمر پرائم منسٹر پاکستانی لیڈر ڈسپرسڈ بائی سیکورٹی فورسز. Thousands of demonstrators seeking the release of Imran Khan
the jail leader, the jailed ex-prime minister fled the capital. 4 civilians were killed during the unrest. अब ये सलमान मसूद साहब हैं पाकिस्तान के अंदर, उनके नुमाइंदे ये वो दावा कर रहे हैं कि जी 4 जो हैं सिविलियन उन की हलाकत भी हुई है, ये जो क्लैशेस हुए हैं। उसके बाद आते हैं TRT वर्ल्ड, एक और बड़ा जो है मीडिया हाउस टर्की बेस्ड। इमरान खान सपोर्टर्स एंड प्रोटेस्ट आफ्टर पाकिस्तानी पुलिस इंटरवेंशन after a violent confrontation with the security forces. Pakistan Tehreek-e-Insaf calls off its Islamabad protest, demanding former PM's release, citing the death of supporters in the demonstration. वो बता रहे हैं। अल जज़ीरा की स्टोरी नाज़रीन देखें, पाकिस्तानी पुलिस क्रैकडाउन क्लियर्स इमरान खान्स प्रोटेस्टर्स फ्रॉम इस्लामाबाद। ये अल जज़ीरा एक और बड़ा अखबार मिडल ईस्ट का ज़ाहिर है, वहाँ कतर बेस्ड है। BBC देखें, अच्छा ये BBC की स्टोरी है, वापस से अल जज़ीरा की स्टोरी का जो सब हेडिंग है वो देखें कि टॉप 8 टू द इम्प्रिजन फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर सेज hundreds of protesters shot as authorities and lockdown after evicting PTI supporters के वो दावा बयान कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का। CNN ने भी स्टोरी कवर की है, कैपिटल ऑन लॉकडाउन, इंटरनेट ब्लैकआउट्स एंड प्रोटेस्टर्स क्लैशिंग विद पुलिस, व्हाट्स गोइंग ऑन इन पाकिस्तान। नाज़रीन ये जो है ना, व्हाट इज गोइंग ऑन पाकिस्तान, अब जाहिर है दुनिया से इन्वेस्टर ने किसी ने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है, दुनिया से किसी ने पाकिस्तान के अंदर सैर करने आना है, पाकिस्तान के अंदर जाहिर है दुनिया की टॉप जो है जो चोटियाँ मौजूद हैं, हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, जब वो ये देखेगा, अखबार देखेगा, तो आपको पता है आजकल तो AI जनरेटेड हर मुल्क के बारे में परसेप्शन चली जाती है कि उस मुल्क के हालात वाक़यात क्या हैं। तो हम ये जो सारे वाक़यात हैं, इनको ये जो हमारी जो तस्वीर दुनिया के सामने इसको देखे, फिर दिल आपका परेशान होता है।